बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद क़ाल अल्लाह फ़ी कुरान हकीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलात इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। सामीन मुकर्रम, मैं एक ऐसे मौके पर अपने सुनने वालों से और देखने वालों से बात कर रहा हूँ, और मैं खुसूसन बैरून मुल्क वो पाकिस्तानी हमारे अजीज़ व कारब भाई बहन जो इस वक्त दुनिया के कोने कोने में हैं और इस आलमी मूजी बीमारी जो शायद तारीख़ में करीब करीब कोई ऐसी वबा नहीं आई जिसने सात बर्रे आज़म को और चारों अतराफ़ से इंसानियत को लपेट में ले लिया हो। हाँ, कोई अल्लाह को मान रहा है या अल्लाह को नहीं मान रहा, हर एक को उसने अपनी लपेट में ले लिया है। ऐसे में लाखों हमारे बहन भाई अजीज़ व कारब पाकिस्तानी मुआशरे से ताल्लुक़ रखने वाले इस वक्त बैरून मुल्क हर मुल्क के अंदर मौजूद हैं जो इस मूजी बीमारी के असरात से बड़े परेशान हैं। तो मैं इस मौके पर उन्हें ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो इस कायनात का तना खालिक व मालिक है, वो अल्लाह अपनी ज़ात में, सिफ़ात में और सिफ़ात के तकाज़ु में वादा ला शरीक है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि बंदा मोमिन जो है वो जब उस पर आज़माश आती है तो वो फिर सब्र से और नमाज से काम लेता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये दो चीज़ें, दो पैगाम दिए हैं। तो इस मौके पर चूँकि एक फितरी अमल है, जब बड़े बड़े ताकतवर ममालिक में बड़ी बज़ाहिर महज़ब तहज़ीबों के अंदर, बड़ी ताकतों के अंदर जिनका हर शोबे ज़िंदगी में बड़ी तरक्की थी, वो सेहत में हो, एजुकेशन में हो, साइंसिस के तमाम शोबा जात में, वो लोग भी अपनी ताकतों समेत और टेक्नोलॉजी समेत जो है ग्राउंड हो गए हैं। ऐसे में हमारे अजीज़ व कारब बैरून मुल्क ये धड़ाधड़ जो अमवात हो रही, इनको देख के परेशान हो रहे हैं। तो ऐसे में मैं कहना चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब कोई बीमारी ऐसी नहीं भेजी जिसका इलाज न भेजा हो, और हर मौक़ों के लिए अल्लाह ने रहनुमाई फरमाई है। तो मेरे काबिल एहतराम भाइयों बहनों और सुनने वाले पाकिस्तानी और अजीज़ों और पूरी दुनिया के जितने भी इंसान हैं, उन सब के लिए मेरी गुजारिश है कि इस मौके पर सब्र और नमाज, जैसे कि इस वक्त सारी दुनिया के अंदर लोग जो हैं वो आइसोलेट होकर अपने अपने बैठक में चले गए हैं। शायद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़िंदगी में पहली बार हमें अपने दरवाज़ों के अंदर बंद किया है, जहाँ एक तरफ ये आजमाश है और नाकाबिले बर्दाश्त है, बड़ी परेशान कुन है। इसको दूसरे मानों में आप गुड सेंस में भी ले सकते हैं कि अल्लाह ने हमें वो मौके भी दिए हैं कि हम घर में बैठकर हम अपनी ज़िंदगियों का जायज़ा ले सकें कि दरअसल हम किस तरफ चल पड़े थे, वो क्या मसरूफियात थी, वो क्या मामलात थे। इतने गहराइयों में चले गए कि हम अपने करीम रब को भी भूल गए थे। हम सारे वो ख्यालात और नज़रियात और अफकार को हम मादी दुनिया में इतने अरूज पर चले गए थे कि रूहानियत को और अल्लाह तल्लक बिल्ला को और तल्लक रसूलुल्लाह को और तल्लक कुरान को हमने छोड़ दिया था। तो ऐसे मौके में परेशानी की बजाय पहले मरहले पर तो हमें भरपूर तरीके से सब्र का मुजाहरा करना चाहिए। सब्र की बुनियाद पर ही तकलीफ़ें और आजमाइशें दूर हटती हैं और पीछे जाती हैं। सब्र का दामन हमें नहीं छोड़ना चाहिए और सब्र के साथ ही अपनी ज़िंदगी के मामलात को गुजारना चाहिए। जो अल्लाह परेशानियाँ देते हैं वो ले जाते हैं। यानी बंदे को इस दौरानिए में यानी ववेला करना, परेशान होना, आओ बो करना और अपने दिल को कम करना और परेशानी क्रिएट करना और एक फ़ज़ा कायम करना नहीं चाहिए, बल्कि अल्लाह ने कहा कि सब्र का मुज़ाहरा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन कहते हैं कि जो सब्र करते हैं, जो बुर्दबारी करते हैं, जो अलीमी करते हैं और उसके साथ मुझसे रुजू करते हैं, रुजू का सबसे बेहतरीन तरीका अल्लाह की किताब की तिलावत है, ज़्यादा से ज़्यादा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद शरीफ पढ़ना है और ज़िक्र करना है और अपनी ज़िंदगियों का जायज़ा लेना है कि हमसे क्या कोताहियाँ हुई हैं।
اللہ نے ہمیں یہ مہلت دی ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس موقع پر آپ کے پاس دو ہتھیار ہیں، ایک تو صبر ہے اور دوسرا نماز ہے، کہ ایک تو پنجگانہ نماز ہے جو 5 نمازیں فرض ہیں، اس کے علاوہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، اللہ سے رجوع کر سکتے ہیں۔ ایسے موقع پر ایک تو ہمیں اللہ سے معافی بھی مانگنی چاہیے، رجوع کرنا چاہیے، صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور نماز کے ساتھ ہمیں اللہ سے جڑنا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بنیادی کام یہ ہے کہ اس بیماری سے ڈرنا اور بھاگنا اور ویلا کرنا، چھپنے کی بجائے آئسولیشن ضرور کریں، بچیں ضرور، لیکن اس موقع پر خود اپنی ذات کو بھی اور اپنے عزیز و اقارب کو بھی، پڑوسیوں کو بھی، اور ملک اور شہر کے سارے لوگوں کو سنبھالنا بھی ہے، جس میں خدمت خلق آتی ہے۔ یہ وہ موقع ہے کہ جب انسان پریشان حال ہے، معاشی پریشانی کے اندر چلے گئے ہیں، اس سے کئی اور دیگر اخلاقی اور معاشرتی بیماریاں بھی، برائیاں بھی جنم لے سکتی ہیں۔ تو ایسے میں وہ لوگ جو صاحب مال ہیں اور صاحب جان ہیں، صاحب علم و فہم و فراست ہیں، ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ تمام طرح کی احتیاطیں بھی کی جائیں، تمام طرح کی احتیاطی تدابیر کو اختیار کرتے ہوئے اس موقع آپ یہ جو بھی جدید ترین طریقے اختیار کر سکتے ہیں اس میں آپ کریں، لوگوں کو اس سے اویئرنیس بھی دیں، جیسے آئسولیشن ہے، صفائی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ بنیادی طور پر وہ جو سوسائٹی کے غریب لوگ ہیں، بے سہارا لوگ ہیں، جو دیہڑ لگا کر کھاتے تھے، آپ دیکھ رہے ہیں نہ صرف پاکستان میں، دنیا کے ہر کونے میں مزدور بے روزگار ہو گیا ہے، کاروبار ختم ہو گئے ہیں۔ ایسے میں وہ لوگ جن کو اللہ نے اپنی نعمتوں سے نوازا ہوا ہے، وہ اپنی ان لوگوں کو جن کے پاس مال نہیں، ان لوگوں کو سنبھالیں۔ آزمائشیں انشاءاللہ آتی بھی ہیں اور وہ صبر چیک کرتی ہیں، وہ بردباری دیکھتی ہیں اور چلی بھی جاتی ہیں۔ صاحب مال تھے، صاحب جرأت تھے، صاحب فہم و فراست تھے، انہوں نے انسانوں کو کیسے سنبھالا ہے۔ اس وقت دیگر بہت سارے اداروں کی طرح الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان سے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک، اور آزاد کشمیر کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک، اس کی تمام تر ٹیمیں سوسائٹی میں نکل آئی ہیں اور لوگوں کو سنبھال رہی ہیں، ہر قسم کی جو ان کے پاس کیپیسٹی ہے۔ تو اس مرحلے پر ہر وہ بندہ جو حوصلے، تو ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ آگے بڑھیں۔ یہ جو اس وقت ملک پورے میں لوگ کام کر رہے ہیں، وہ باہر نکلے ہوئے ادارے ہیں، این جی او ہیں، حکومتیں ہیں، وہاں الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان اور الخدمت فاؤنڈیشن آزاد کشمیر، اس کی تمام تر ٹیمیں ایک ایک محلے سے لے کر پوری ریاست میں پھیل گئی ہیں۔ تو میں اس موقع پر حکومت آزاد کشمیر اور پاکستان سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ جو نئی فورسز قائم کرتے ہیں، اس کی بجائے جو ان کے سرکاری ملازمین ہیں، جو اساتذہ ہیں، دیگر محکمے جات ہیں، اس میں لوگ موجود ہیں جن کے اچھی بھلی تنخواہیں ہیں، جو کام کر سکتے ہیں، ان لوگوں سے سروے کروایا جائے، ان لوگوں سے کام لیا جائے، اور ان کے علاوہ اچھی ریپوٹیشن رکھنے والی این جی اوز ہیں، سوسائٹی میں خدمت کرنے والے ادارے ہیں، ڈیپینڈ کیا جائے، ان کے اوپر بھروسہ کیا جائے، ان پر اعتماد کیا جائے، یہ سارے ان کی ہیلپ کرنے والے کام ان کے ذریعے سے کروائے جائیں گے، اور انشاءاللہ جدوجہد کر بھی رہے ہیں۔ الخدمت فاؤنڈیشن ہمارے ضلع کوڈلی اور تحصیل کھوریٹا کے اندر اور پوری تحصیلوں کے اندر کام کر رہی ہے۔ ہم انشاءاللہ آخری